student. Good morning. Today we will be starting with our next topic, that is transfer of property. Under this unit 2 topics of law, we are having our first uh, chapter, that is chapter A, that is law of property. In that we have studied about the property, its introduction. In our last lecture, we have studied about the movable and immovable property. Now we will be studying about transfer, like who can transfer the property, how can property be transferred, essentials of a valid transfer. We will be studying about that. So let us come on the topic transfer. So who can transfer a property? Student, person who is competent to contract, person above 18 years of age, having sound mind and not disqualified by any law in force, and authorized to dispose of property, wife, owner of the property, or any person authorized to sell the property can make a transfer. अब ट्रांसफ़र कौन कर सकता है प्रॉपर्टी का? हमने पढ़ा था दो तरीके की प्रॉपर्टीज़ होती हैं, मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टी. अब इन प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र कौन कर सकता है? कोई भी पर्सन जिसने कॉन्ट्रैक्ट करने के योग्य हो. और कॉन्ट्रैक्ट करने के योग्य कोई भी पर्सन जब होगा जब वो बालिग होगा, यानी कि दैट पर्सन शुड बी 18 ईयर्स ऑफ द एज, साउंड माइंड, यानी कि उसके अंदर कोई भी किसी भी तरह का मेंटल डिसऑर्डर ना हो, या कानून के प्रति किसी भी तरीके से डिस्क्वालीफाइड ना हो, यानी कोई बहुत बड़ा क्रिमिनल ना हो. ठीक है, तो वो कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है. अब उसके पास ही अधिकार होता है किसी भी प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र करने का, एक बंदे से दूसरे बंदे को. या तो वो बंदा प्रॉपर्टी का ओनर हो, या उसको किसी ने ऑथराइज़ किया हो, जैसे कि पावर ऑफ अटर्नी दे देते हैं. मान लीजिए हमारे बूढ़े माँ बाप बहुत बूढ़े हैं, वो नहीं जा सकते एमडीए वगैरह प्रॉपर्टी के ट्रांसफ़र करने, तो वो अपने बेटे को ही अधिकार दे देते हैं कि मेरे एवज़ में ये इसका मालिकाना हक रखता है, तो वो इस प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र कर सकता है. The person who transfers the property is called the transferor, and the person to whom the transfer is made is called the transferee. जो ट्रांसफ़र करता है उसका नाम उसको कहते हैं ट्रांसफरर, और जिसके पास प्रॉपर्टी आती है आफ्टर दैट ट्रांसफ़र उसको कहते हैं ट्रांसफरी. ओके, नाउ हाउ कैन प्रॉपर्टी बी ट्रांसफर्ड? द मोड ऑफ ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी varies according to the value of property. If the value of property is more than rupees 100, then transfer has to be made only by a registered instrument. If the property is tangible and the value of property is less than 100 rupees, irrespective of the value of property, then transfer has to be made only by delivery. Whereas for intangible property, irrespective of the value of the property, transfer has to be made only by registered instrument. A registered instrument contains the record of owner of the property, for example shares, bonds, etc. नाउ इसको ऐसे समझने की कोशिश करो, एक प्रॉपर्टी है, हम उसको ट्रांसफ़र कर रहे हैं. अब उसको ट्रांसफ़र करने का तरीका क्या है? अब अगर वो प्रॉपर्टी 100 रुपीज़ की उसकी वैल्यू, कोई भी प्रॉपर्टी है, वो किसी भी तरह की प्रॉपर्टी है, चाहे वो मूवेबल है चाहे वो इमूवेबल है, अगर उसकी वैल्यू 100 रुपीज़ से कम है तो वो केवल और केवल बाय डिलीवरी, यानी कि एक जने से दूसरी जगह जने को वो सौंप दे, इससे भी करी जा सकती है. लेकिन अगर उस प्रॉपर्टी की वैल्यू 100 रुपये से अधिक है तो वो केवल और केवल एक रजिस्टर्ड इंस्ट्रूमेंट के थ्रू ही प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र होगी. ठीक है, और वो जो रजिस्टर्ड इंस्ट्रूमेंट है उसको हम कहते हैं या तो शेयर्स हों या बॉन्ड्स हों, जिसे हम बोलते हैं ना घर के पेपर, एफिडेविट्स, रजिस्टर्ड एग्रीमेंट. ये उस तरह का एक रजिस्टर्ड इंस्ट्रूमेंट कहलाता है, एक पेपर कहलाता है जिसके ऊपर सरकारी स्टैंप लगती है, तभी वो ट्रांसफ़र वैलिड ट्रांसफ़र माना जाता है. उस प्रॉपर्टी की वैल्यू के अकॉर्डिंग ही उस पर स्टैम्प
ڈیوٹی لگتی ہے یعنی کہ گورنمنٹ کو ٹیکس جاتا ہے اکارڈنگلی کہ وہ کتنے روپے کی ہے. اب پراپرٹی یہاں پہ دو طریقے کی آئیں, ٹینجیبل اور انٹینجیبل پراپرٹی. ہم نے موویبل اور اموویبل پراپرٹی پڑھی تھی. اب یہ ٹینجیبل اور انٹینجیبل پراپرٹی کیا ہے؟ موویبل پراپرٹی وہ تھی جس کو ہم اٹھا کے ایک جگہ سے دوسری جگہ فزیکلی لے کے جا سکتے تھے. اموویبل پراپرٹی وہ تھی جس کو ہم ٹچ نہیں کر سکتے تھے, رائٹ, جیسے شیئرز, بانڈ, اس طریقے کی پراپرٹی. لائک نو نو اس کو ہم ایسے سمجھ سکتے ہیں کہ ایسی پراپرٹی لائک لینڈ, بلڈنگ جو ایک جگہ سے دوسری جگہ ہل نہیں سکتی. مان لیجیے ہم نے ایک مکان کا سودا کیا, مکان کا کانٹریکٹ کیا, تو اب وہ مکان تھوڑی ہم اٹھا کے کسی کو دوسرے جنے کو دے دیں گے, ہم صرف اور صرف اس مکان کی ویلیو کرائیں گے. تو اس طریقے کی پراپرٹی کیا ہوئی؟ اموویبل پراپرٹی ہوئی. اب ٹینجیبل اور انٹینجیبل پراپرٹی کیا ہے اسٹوڈینٹس؟ ٹینجیبل پراپرٹی وہ ہے جو کسی بھی طریقے کا, لائک اینی پراپرٹی وچ یو کین ٹچ, لائک فرنیچر, کار, ایکسیٹرا, بائی ڈیلیوری. ٹینجیبل پراپرٹی از لائک اے موویبل پراپرٹی, ٹھیک ہے, جسے آپ ٹچ کر سکتے ہو اور اس کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ ڈلیور کر سکتے ہو. جیسے گاڑی ہو گئی, فرنیچر ہو گیا, ٹریز ہو گئے, ٹمبر ہو گیا, رائٹ. انٹینجیبل پراپرٹی کیا ہوئی؟ اینی پراپرٹی وچ کین ناٹ بی ٹچ, لائک شیئر, بانڈ, چیکس. یہ کیول اور کیول ایک رجسٹرڈ انسٹرومنٹ کے طور پر ہی ایک جگہ سے دوسری جگہ پر ٹرانسفر ہوگی. سے فار دی ایگزامپل, اس کو ایسا سمجھیے کہ میری کمپنی کے 50% شیئر ہے جو میں تمہیں ٹرانسفر کرتا ہوں. تو وہ شیئر کو ہم ٹچ تھوڑی کر سکتے ہیں, وہ پیپر پہ ہی لکھے ہوئے ہوں گے. ٹھیک ہے, میں نے آپ کو 10,000 روپے دیے, پر میں نے کیش نہیں دیے, میں نے آپ کو چیک کاٹ دیا اس کا. اب آپ بینک جائیں گے, وہ چیک اپنے اکاؤنٹ میں ڈال دیں گے. تو اس طریقے کا ٹرانسفر کیا ہو گیا؟ اس طرح کا ٹرانسفر ایک طریقے کی انٹینجیبل پراپرٹی کے تھرو ٹرانسفر ہو گیا. اس کو